औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुहतरम सामाईन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं आपको अपने चैनल अक्सा इस्लामिक एजुकेशन में खुशामदीद कहती हूँ और दुआ करती हूँ अल्लाह ताला आप सबको खुश रखे, आबाद रखे और आप पर अपनी हजार रहमतें बारिश की तरह बरसाए। सामाईन, आज मैं आपके साथ 3 मुहर्रम से लेकर 10 मुहर्रम तक का वजीफा शेयर करूंगी, जो कि बहुत ही आसान और मुजरिब है। इस वजीफे की बहुत ही फजीलत और बरकत हैं। ये बहुत ही बाबरकत और आजमाया हुआ अमल है। आप इस अमल को करके तो देखें, अल्लाह की रहमत आप पर किस तरह बरसती है ये आप खुद अपनी आंखों से देखेंगे इंशाअल्लाह। आज का वजीफा उन लोगों के लिए है जो चाहते हैं कि उनके पास कभी पैसा खत्म ना हो, उनके पास कभी दौलत खत्म ना हो, रिज़्क में इजाफा हो, कारोबार में खैर बरकत हो और अल्लाह तुबारक व तआला गैबी तरीके से उन्हें रोजी अता करे, गैबी तरीके से उन्हें रिज़्क दे। कारोबार को वसी को शादा करने के असबाब जो हैं अल्लाह तुबारक व तआला उन्हें गैबी तरीके से अता फरमाए, तो वो लोग इस अमल को, इस वजीफे को लाजम करें। इंशाअल्लाह इस अमल की बरकत से आपके पास कभी दौलत में कमी नहीं होगी, कभी आपके पास पैसा खत्म नहीं होगा, आपके रिज़्क में इजाफा होगा, कारोबार में खैर बरकत होगी और अल्लाह तुबारक व तआला आपको गैबी खजाने से अता करेगा, आपकी गैबी मदद करेगा। गैब से रोजी के असबाब अल्लाह तुबारक व तआला आपके लिए पैदा फरमाएगा। अगर आप इस अमल को, इस वजीफे को 3 मुहर्रम से लेकर 10 मुहर्रम तक करते हैं, पूरी नीयत और यकीन से करते हैं, तो इंशाअल्लाह अल्लाह तुबारक व तआला की रहमत आप पर जरूर बरसेगी। आपको हर काम में कामयाबी मिलेगी, मालो दौलत आपके पास वसीओ कुशादा होगा। अल्लाह तुबारक व तआला अपने नबी के सदके आपको रिज़्क से नवाजेगा, दौलत से नवाजेगा और आपकी गैबी मदद फरमाएगा इंशाअल्लाह। आप इस अमल को करें, इंशाअल्लाह आपको फायदा जरूर होगा। तो चलें, आपका वक्त जाया किए बिना हम अपने मकसद की तरफ चलते हैं। वजीफा जिक्र करने से पहले मेरी आपसे गुजारिश है कि मेरी वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा और जिन लोगों ने अभी तक मेरे चैनल अक्सा इस्लामिक एजुकेशन को सब्सक्राइब नहीं किया, वो नीचे मौजूद लाल रंग के बटन को दबा दें और साथ मौजूद घंटी के बटन को दबा दें, ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो की अपडेट आप तक बआसानी पहुंच सके। जज़ाकल्लाह। वजीफा करने का तरीका अच्छी तरह सुन लें और समझ लें। आपने दिन में किसी भी टाइम या किसी भी नमाज के बाद इस अमल को, इस वजीफे को करना है और याद रखें, जब आपने पहले दिन इस अमल को करना है, दूसरे दिन भी आपने उसी टाइम इस वजीफे को करना है। एक टाइम आपने मुकर्रर कर लेना है। अगर आप चाहें तो किसी नमाज के बाद इस वजीफे को कर सकते हैं। अगर आप किसी नमाज के बाद इस वजीफे को नहीं कर सकते, आपके पास टाइम नहीं, तो आप पूरे दिन में एक वक्त मुकर्रर कर लें और जिस वक्त आपने पहले दिन वजीफा करना है, दूसरे दिनों में भी आपने उसी टाइम इस अमल को, इस वजीफे को करना है। करना आपने ये है कि आपने अल्लाह के सिफाती नामों का विर्द करना है। अल्लाह के सिफाती नाम क्या हैं और इन्हें पढ़ना कैसे है, ये भी तवज्जो से सुन लें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या हाफिजु, या हफीजु, या रकीबु, या मुजीबु, या अल्लाहु, या अल्लाहु, या हफीजु, या हाफिजु, या रकीबु, या मुजीबु, या अल्लाहु, या अल्लाहु। आपने अल्लाह के इन तमाम अस्माए आज़म को इकट्ठा पढ़कर एक तसव्वुर करना है और इसी तरतीब से, इसी तरीक़ाकार से आपने इन तमाम अस्माए आज़म को 100 मर्तबा पढ़ना है। आपने 100 मर्तबा इन तमाम अस्माए आज़म को इकट्ठा पढ़कर एक तसव्वुर करना है। रोजाना इन नामों को, इन तमाम अस्माए आज़म को 100 मर्तबा पढ़ना है। इसके अव्वल आखिर आपने 11-11 मर्तबा दरूद इब्राहिमी लाज़िम पढ़ना है। दरूद इब्राहिमी की बहुत ही फजीलत है, बहुत ही बरकत है। मैंने अपनी बहुत सारी वीडियोस में दरूद पाक की फजीलत बताई है। दरूद पाक पढ़ने से आपकी हर दुआ कबूल होती है। अगर आप 11 मर्तबा शुरू में दरूद पाक पढ़ेंगे, 11 मर्तबा आप आखिर में पढ़ेंगे, तो जब 11 मर्तबा शुरू में बरकतें होंगी, 11 मर्तबा आखिर में बरकतें होंगी, तो वो आपकी दुआ कैसे रद्द हो सकती है। जब आप नबी पर दरूद पाक भेज के अल्लाह से कुछ मांगेंगे, नबी का सदका देकर अल्लाह से मांगेंगे, नबी के नवासों का सदका देकर अल्लाह से मांगेंगे, तो इंशाअल्लाह अल्लाह पाक आपको हर वो चीज से नवाजेगा जो आपके हक में बेहतर होगी। आप अल्लाह से जो मांगेंगे, इंशाअल्लाह अल्लाह पाक आपको फौरन वो चीज अता करेगा। आपने इस अमल को, इस वजीफे को 3 मुहर्रम से शुरू करना है और 10 मुहर्रम तक आपने मुसलसल इस अमल को, इस वजीफे को करते रहना है। इसमें आपने कोई नागा बिल्कुल भी नहीं करना। अब यहाँ बात आ जाती है खवातीन के खास अयाम की। बहुत से लोग
لوگ کمنٹس میں پوچھتے ہیں کہ کیا ہم اس عمل کو، اس وظیفے کو خاص ایام میں کر سکتے ہیں، ان سب بہنوں کی، ان سب خواتین کی رہنمائی کے لیے میں بتا دیتی ہوں کہ آپ اس عمل کو، اس وظیفے کو اپنے خاص ایام میں بھی کر سکتے ہیں۔ اس عمل کو، اس وظیفے کو جب آپ نے شروع کرنا ہے تو آپ نے کوئی ناگاہ نہیں کرنا۔ 3 محرم سے آپ نے اس عمل کو شروع کرنا ہے اور 10 محرم تک مسلسل آپ نے اس عمل کو، اس وظیفے کو کرتے رہنا ہے۔ جب آپ اس عمل کو، اس وظیفے کو کر لیں، 100 مرتبہ اللہ کے صفاتی ناموں کو پڑھ لیں اور اول آخر آپ 11 مرتبہ درود شریف پڑھ لیں، تو آپ نے اللہ سے خصوصی دعا کرنی ہے کہ یا اللہ، اس عمل کو، اس وظیفے کو میں نے خالص تیری رضا کے لیے کیا ہے، مولا مجھے اپنی رحمتوں، اپنی برکتوں سے نواز دے، اپنی نعمتوں سے نواز دے۔ یا اللہ میرے پاس کبھی پیسے کی کمی نہ ہو، میرے مال و دولت میں اضافہ فرما، میرے رزق کو وسیع و کشادہ کر دے اور میرے کاروبار میں خیر و برکت عطا فرما اور غیبی طریقے سے میری مدد فرما، غیبی خزانے سے مجھے عطا کر، غیب سے روزی کے اسباب میرے لیے پیدا فرما۔ اس طرح آپ نے اللہ سے خصوصی دعا کرنی ہے، انشاءاللہ اللہ پاک آپ کی ہر دعا کو سنے گا اور قبول فرمائے گا۔ اس کے علاوہ آپ نے اللہ سے دعا کرنی ہے کہ یا اللہ میرے تمام برے حالات کو اچھے حالات میں بدل دے، مولا جو چیز میرے مقدر میں نہیں ہے اس میں مجھے مبتلا نہ کرنا، اور جو چیز میرے مقدر میں ہے اسے میرے لیے بہتر اور آسان فرما۔ اے میرے مولا میری دعاؤں میں ایسا اثر کر دے، میں مانگوں تجھ سے قطرہ اور تو مجھے سمندر عطا کر دے۔ اس طرح آپ نے اللہ سے خصوصی دعا کرنی ہے، انشاءاللہ اللہ پاک آپ کی ہر دعا کو سنے گا اور قبول فرمائے گا اور آپ پر اپنی رحمت کا سایہ ہمیشہ قائم و دائم رکھے گا انشاءاللہ۔ آپ نے اس عمل کو، اس وظیفے کو 10 محرم تک کرنا ہے۔ 10 محرم کی بھی بہت ہی فضیلت و برکات ہے۔ 10 محرم والے دن کو یوم عاشورہ کہا جاتا ہے اور اس دن اللہ سے جو بھی آپ نے مانگنا ہے رو رو کر، گڑ گڑا کر مانگنا ہے، نہایت عاجزی انکساری سے مانگنا ہے، انشاءاللہ اللہ تبارک و تعالی آپ کی ہر دعا کو سنے گا اور قبول فرمائے گا۔ یاد رکھیں آپ نے پنجگانہ نماز کی پابندی لازم کرنی ہے، کیونکہ روزی کماتے کماتے ہمارے پاس اتنا ہی ٹائم نہیں رہا کہ جو روزی دینے والا ہے اسے ہم ایک سجدہ ہی کر لیں۔ جب آپ اللہ کو سجدہ کر کے اللہ سے کچھ مانگیں گے تو انشاءاللہ اللہ تبارک و تعالی آپ کو ہر وہ چیز عطا کرے گا جو آپ کے حق میں بہتر ہوگی۔ آپ اللہ سے تھوڑا مانگیں گے، اللہ تبارک و تعالی آپ کو دگنا عطا کرے گا۔ آپ کو سمجھ نہیں آئے گی کہ یہ دولت، یہ رزق ہمارے پاس آ کہاں سے رہا ہے۔ اس لیے آپ نے جب بھی مانگنا ہے اللہ سے زیادہ مانگنا ہے، رو کے مانگنا ہے، عاجزی سے مانگنا ہے، کیونکہ اللہ تبارک و تعالی کو عاجزی بڑی پسند ہے، تکبر اللہ کو نہیں پسند، غرور اللہ کو نہیں پسند۔ آپ نے نہایت عاجزی سے رو کے اللہ سے مانگنا ہے، انشاءاللہ اللہ پاک اپنے نبی کے صدقے، نبی کے نواسوں کے صدقے آپ کو ضرور عطا کرے گا انشاءاللہ۔ اس عمل کی برکت سے، اس وظیفے کی برکت سے غربت، تنگ دستی، محتاجی ہمیشہ کے لیے ختم ہوگی اور اللہ تبارک و تعالی آپ کو اپنے خزانے سے عطا کرے گا۔ جب بھی آپ کو ضرورت پڑے گی اللہ آپ کو اپنے خزانے سے نوازے گا، آپ کو کبھی کسی کے آگے ہاتھ نہیں پھیلانا پڑے گا۔ تو آپ اس عمل کو 3 محرم سے شروع کریں اور 10 محرم تک مسلسل اس عمل کو کریں اور اللہ کی رحمتوں برکتوں سے مالا مال۔ تو یہ تھی 3 محرم سے لے کر 10 محرم تک وظیفہ کرنے کی فضیلت و برکات و فوائد جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیے ہیں۔ امید کرتی ہوں آپ کو میری ان تمام باتوں اور وظائف کی اچھی طرح سمجھ آ چکی ہوگی۔ اگر آپ کو میری کسی بات کی سمجھ نہ آئے تو آپ کمنٹ باکس میں پوچھ سکتے ہیں، ہم آپ کی رہنمائی ضرور کریں گے۔ آخر میں اللہ سے دعا ہے اللہ ان تمام باتوں پر مجھے اور آپ تمام سامعین کو عمل کرنے اور دوسروں کے ساتھ صدقے کی نیت سے شیئر کرنے کی توفیق دے، پنجگانہ نماز پڑھنے کی توفیق دے، صراط مستقیم کے راستے پہ چلنے کی توفیق دے، آمین۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئے تو اسے لائک کریں، شیئر کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ موجود بیل آئیکن کو ضرور دبا دیں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کی اپڈیٹ آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔ انشاءاللہ پھر کسی نئے وظیفے یا اچھی معلومات کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔